जाकिर भाई। जी मैं अभिषेक वर्मा, मेरी एज 19 साल, एमपी से आया हूँ। मुझे मुस्लिम होना है और एक हिंदी के लिए कुरान पाक चाहिए और घर से थोड़ा सा प्रॉब्लम है मुझे, इसलिए निकाल दिया है घर से। फ़िलहाल मैं अभी यहीं हूँ, मैं अपने फ्रेंड के साथ, मोहम्मद रफ़ीक खान है भाई का, उन्हीं के साथ में हूँ। तो मुझे मुस्लिम होना है। भाई साहब ने कहा कि उसे मुसलमान बनना है और वो चाहता है कि कुरान का तर्जुमा मिले। इंशाअल्लाह मेरे जवाब के बाद आप यहाँ आ सकते हैं तर्जुमा लेने के लिए। और उनने कहा कि वो मुस्लिम बनना चाहते हैं, घर में प्रॉब्लम है, अभी दोस्त के साथ रह रहे। भाई साहब मैं पूछना चाहता हूँ कि आप मानते हैं कि खुदा एक है? जी। आप मानते हैं खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? जी। आप मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है? जी। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी। आपको इस्लाम कबूल करने पे कोई भी मजबूर कर रहा है? कोई भी जबरदस्ती कर रहा है? जी बिल्कुल नहीं। कोई भी माली दबाव? जी बिल्कुल कोई भी नहीं। प्रेशर? जी बिल्कुल नहीं। कोई आपको धमकी दे रहा है? जी बिल्कुल नहीं। आप अपने दिल से करना चाहते? जी। अपने दिमाग से? जी। क्योंकि जबरदस्ती किसी को मुसलमान बनाना हमारे इस्लाम में हराम है। इस्लाम में भी हराम है, इस देश में भी हराम है। किसी को जबरदस्ती इस्लाम कबूल कराना इस्लाम में भी हराम है, इस देश में भी हराम है। तो आप अपने दिल से कबूल करना चाहते? जी। तो मैं इंशाल्लाह अरबी में कहूंगा और आप उसको दोहरा सकते। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दहु व रसूलुहु। व रसूलहु। मैं गवाही देता हूँ मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और पैगंबर है। पैगंबर हैं। माशाल्लाह आप मुस्लिम बन चुके हैं। क्या मैं आपसे मिल सकता हूँ स्टेज पर आकर? जरूर आप इधर आ सकते हैं और इंशाल्लाह मेरे से कुरान मस्जिद का तर्जुमा आप आ सकते हैं। और नाम भी बता दीजिए मुझे। तो वैसा आपका नाम क्या था आपने कहा? अभिषेक वर्मा। अभिषेक वर्मा। अभिषेक जो अच्छा नाम मेरे जहन में, आप अपने आप को अब्दुल्ला कह सकते हैं। अब्दुल्ला मतलब अल्लाह का बंदा, अल्लाह का अब्द। और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको जन्नत नसीब फरमाए, इस दुनिया में और आखिरत में भी बेहतरीन जिंदगी दे। और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी मुश्किलात को आसान करे। मैं दुआ करता हूं अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपके फैमिली मेंबर्स, आपके खानदान वालों को भी हिदायत दे। मेरी इल्तिजा है आपसे कि अपने खानदान वालों से और मोहब्बत कीजिए। जो मुस्लिम बनने के पहले मोहब्बत करते थे उससे ज्यादा मोहब्बत कीजिए, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि माँ के पैर के नीचे जन्नत है, आपकी, उनकी नहीं। आप अपनी वालदा की इज्जत कीजिए, उनका कहना मानिए। अगर वो कुरान और हदीस के खिलाफ कुछ कहते उस वक्त सिर्फ उनकी बात मत मानिए। उसके अलावा जो कुरान और हदीस के खिलाफ वो नहीं कहते, लेकिन आपको मिसाल के तौर पे पसंद नहीं था नीला कलर पहनना, अभी नीला कलर पहनना इस्लाम में हराम ने, वो अगर कहती है आपकी वालदा तो पहनिए। उनको मालूम पड़ना चाहिए कि मेरा बेटा मुस्लिम बनने के बाद मुझसे और मोहब्बत कर रहा है, मेरी और खिदमत कर रहा है। और हम दुआ करते अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। और इंशाअल्लाह आपसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला और काम लेगा इंशाअल्लाह। आप स्टेज पे आ सकते हैं, इंशाअल्लाह मैं आपको हिंदी में तर्जुमा दूंगा कुरान मजीद का। तब तक दूसरा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अनुराधा है और मैं नॉन मुस्लिम हूँ। मुझे एक सवाल पूछना है। मेरी जो दीदी थी वो नमाज भी पढ़ती थी और रोज़ा भी रखती थी, लेकिन अभी उनका इंतकाल हो गया है, तो क्या अल्लाह पाक उन्हें माफ़ कर देंगे? आपने कहा कि आपकी दीदी, आपकी जो बहन थी, वो नमाज भी पढ़ती थी, रोज़ा भी रखती थी और मुस्लिम थी? वो नहीं, हिंदू थी। हिंदू थी तो नमाज किस तरीके से पढ़ती? जिस तरीके से इस्लाम में पढ़ना चाहता था, या इस्लाम के लिए पढ़ती थी, पर उसकी शादी नहीं हो पाई और वो इस्लाम कबूल नहीं कर पाए। आपने कहा कि वो नमाज पढ़ती थी, रोजा रखती थी, लेकिन शहादत नहीं दी थी। हाँ, तो क्या वो जन्नत में जाएंगी? बहन, इस्लाम में पब्लिक में शहादत देना फर्ज नहीं। अगर एक इंसान चाहे मर्द या औरत हो, अगर उसे ईमान है कि खुदा एक है और
اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور وہ مانتا ہے یا مانتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، اس کے لیے کافی ہے مسلم بننا۔ جس طریقے سے ہندوازم میں دھاگا باندھنا، گنگا جل میں ڈبکی کھانا یا کرسچینٹی میں، اس طرح اسلام میں نہیں، وہ خود اور اللہ کے درمیان ہے، اسے لوگوں کو کہنے کی ضرورت نہیں۔ اگر اس کو ڈر ہے کہ لوگ کو پتا چل جائے گا کہ میں مسلم بنی تو اس کو جان کا خطرہ ہے، تو وہ اگر اس چیز کو محفوظ رکھتی ہے، لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتی، پھر بھی وہ مسلم ہے۔ تو آپ جب جانتے وہ نماز پڑھتی ہے تو میرے خیال سے ہو سکتا ہے کہ وہ مسلمان تھی لیکن آپ سے نہیں کہا تھا۔ اگر وہ مانتی تھی کہ خدا ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لاتی تھی اور نماز پڑھتی تھی، روزہ رکھتی تھی، تو میرے نزدیک اگر اس کو ایمان تھا کہ اللہ ایک ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے، تو انشاءاللہ میرے حساب سے وہ مسلم تھی اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے جنت دے گا۔ ہو سکتا ہے کہ اس نے آپ سے نہیں کہی، اگر یہ ایمان نہیں تھا اسے کہ اللہ ایک ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور بت پرستی کرتی تھی، اس کے ساتھ وہ نماز پڑھتی تھی، تو شرک اللہ تعالیٰ کبھی بھی نہیں معاف کرے گا۔ قرآن میں لکھا ہے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48 میں، اور سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے لیکن شرک کو کبھی نہیں معاف کرے گا۔ میں آپ کی بہن کو جانتا نہیں ہوں لیکن سمجھ سکتا ہوں، میرے حساب سے ہو سکتا ہے کہ پرسنٹیج زیادہ ہے، ممکن زیادہ ہے کہ وہ اللہ میں مانتی تھی، اللہ کے رسول میں مانتی تھی، اور اگر وہ اللہ کے رسول میں مانتی تھی اور ایک اللہ میں مانتی تھی، بت پرستی نہیں کرتی تھی، نماز پڑھتی تھی، روزہ رکھتی تھی، تو انشاءاللہ وہ جنت میں جائیں گی۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بہن کہ آپ ایک اللہ میں مانتی ہے؟ ہاں میں مانتی ایک خدا میں مانتی ہے؟ مانتی ہوں۔ آپ بت پرستی کرتی ہے؟ نہیں آپ بت پرستی میں نہیں مانتی؟ نہیں مانتی۔ آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ ہاں مانتی ہوں۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ مسلم بنے؟ ہاں میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں۔ ماشاءاللہ۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ کو کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نہیں میں اپنے دل سے دل سے چاہتی ہے، دماغ سے؟ ہاں۔ کوئی بھی دباؤ، نہیں مالی دباؤ، نہیں کوئی پریشر، نہیں کوئی فزیکل پریشر، دل نہیں۔ سے کرنا چاہتی ہے؟ ہاں اب بالغ ہے؟ ہاں ماشاءاللہ۔ اگر آپ دل سے چاہتی ہے تو کوئی بھی آپ کو روک نہیں سکتا۔ میں انشاءاللہ عربی میں کہوں گا اور آپ اسے دہرائیے۔ اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو اشہدو ان ان محمدن محمد عبدہ اب ورسولہ۔ رسول ہوں۔ میں شہادت دیتی ہوں میں شہادت دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں اور اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اس کے بندے اور آخری پیغمبر ہے۔ آخری پیغمبر۔ ماشاءاللہ آپ مسلمان ہو چکی ہے بہن، اور میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ آپ کو بہترین زندگی دے اس دنیا میں آخرت میں، اور آپ کو جنت نصیب فرمائے۔ ہو سکتا ہے جنت میں آپ کی بہن سے ملاقات ہو آپ کی انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ اور میں چاہتی ہوں کہ آپ مجھے کوئی نام دے دیں۔ نام آپ نے کہا تھا، آپ کا نام پہلے انورادھا تھا، جی آپ اپنے آپ کو عائشہ کہہ سکتی ہے۔ عائشہ نام تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ کا رضی اللہ عنہا۔ جی میں کہوں گا کہ لیڈی والنٹیئر سے یا میری اہلیہ سے جو ہے، جو میرے بہاف پہ آپ کو قرآن مجید پیش کرے انشاءاللہ۔ میں درخواست کرتا ہوں میری اہلیہ سے کہ میرے بہاف پہ عائشہ بہن کو قرآن پیش کرے ترجمہ۔ اور ایک بہن کو اسلام قبول کرنا ہے۔ اور ایک کو؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بہن آپ کا نام کیا ہے؟ پورنیما۔ پورنیما۔ آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ ہاں آپ مانتے ہیں خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں؟ ہاں۔ آپ بت پرستی میں مانتے؟ نہیں نہیں مانتے۔ آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ ہاں۔ آپ کو کوئی بھی اسلام قبول کرنے پہ زبردستی کر رہا ہے؟ نہیں کوئی بھی پریشر، نہیں کوئی بھی فزیکل پریشر، نہیں کوئی بھی مالی دباؤ؟ نہیں۔ آپ اپنے دل سے کرنا چاہتی؟ ہاں آپ کے من سے؟ ہاں آپ کے دماغ سے؟ ہاں۔ انشاءاللہ میں کلمہ پڑھاؤں گا، آپ اس کو دہرا سکتی ہے۔ اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو ان ان محمدن محمد عبدہ عبد ورسولہ۔
असदुल मैं शहादत देती हूँ मैं शहादत दे दी कि کہ अल्लाह के अलावा اللہ کے علاوہ कोई माबूद नहीं کوئی معبود نہیں और اور मोहम्मद محمد सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम صلی اللہ علیہ وسلم उसके बंदे اس کے بندے और पैगंबर है. اور بیگم माशाल्लाह आप मुसलमान हो चुकी है बहन, और मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको भी जन्नत में डाले. और میرے کو بھی ایک نام نہ आप नाम चाहते हैं, ہاں आप अपना नाम खतीजा रख सकते हैं. जो जहन में आ रहा है, खतीजा भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली अहलिया का नाम था रदियल्लाहु अन्हा. ہاں और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला आपके खानदान वालों को हिदायत दे और आपको बेहतरीन जिंदगी दे इस दुनिया में और आखिरत में. और मैं दरख्वास्त करूंगा मेरे अहलिया से कि बहन खतीजा को भी एक कुरान मजीद का तर्जुमा पेश करे. और मैं दरख्वास्त करता हूं मेरे भाई से कि वो स्टेज पे आ सकते हैं कुरान मजीद का तर्जुमा लेने के लिए. अगर कोई भाई सवाल करना चाहते हो, माइक नंबर 1 में. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मेरा नाम मनोज कुमार गौड़ है. मैं यूपी ईस्ट कानपुर का रहने वाला हूँ. मैं अभी जस्ट मुंबई में नया हूँ. मुझे यहाँ पे कोई नहीं जानता. कुछ दीनी भाई है जो मुझे जानते हैं यहाँ पे. सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ इस मंच के थ्रू, जो हमारे डॉक्टर जाकिर भाई ने यहाँ आपके थ्रू इतने सारे लोगों के बीच में मुझे ये मौका दिया कि मुझे आ करके अपनी किसी बात को कहने का मौका मिले. मैं एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करता हूँ जो कि इतनी सेपरेट फैमिली है, जो कि मुसलमान का नाम नहीं सुनना चाहती है. इवन मेरे घर में मुझे पीस चैनल को देखने और सुनने की परमिशन नहीं है. फिर भी अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है, करम है उनका कि मैं अपनी फैमिली का सबसे बड़ा बेटा हूँ और मुझको अल्लाह तबारक व तआला ने चुना और ज़रिया बना पीस चैनल, जिस पे मैं डॉक्टर जाकिर नायक और डॉक्टर इसरार अहमद, शेख सनाउल्लाह जिनकी तकरीरें सुनता था, जिनसे मेरे सारे मिसकंसेप्शंस दूर हुए. और यूपी ईस्ट का रहने वाला हूँ. मेरी उम्र 25 साल है. मैं मुंबई में पहली बार आया हूँ. मैं यहाँ पे किसी को नहीं जानता था और अल्लाह तबारक व तआला से यही दुआ करता था कि अल्लाह ताला जब आपने मेरे को यहाँ तक पहुँचाया है कि इस्लाम को सही और गलत का जो मेरा कन्फ्यूज़न था वो सारा दूर हो चुका, तो अब मुझे ऐसी जगह पे पहुँचाइए जहाँ पे मैं इस्लाम को पूरी तरह से फॉलो कर सकूँ. क्योंकि मेरी फैमिली में पूरे के पूरे फैमिली के मेंबर्स अगेंस्ट, कोई भी बंदा मेरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं. मैं अपने घर में इस तरह से रहता था कि जैसे एक लैंडलॉर्ड के यहाँ कोई एक किराएदार रहता है, बिल्कुल इस तरीके से बिल्कुल नेग्लेक्ट करके वो लोग मुझे रखते थे. मैं ये मैसेज उन अपने घर वालों को भी और उन हज़ारों लोगों को जो मुझे यूपी ईस्ट के जानते, पूरे यूपी ईस्ट का पूरा बंदा जो भी मुझे देख रहा होगा, जो मुझे जान रहा होगा, उन तक ये मैसेज पहुँचाना चाहता हूँ कि इस्लाम कोई भी ऐसा काम नहीं करता है जिससे किसी माशरे को नुकसान पहुँचता हो. ये कोई टेररिज्म नहीं है, ये कोई ऐसा काम नहीं करता जिससे किसी को नुकसान पहुंचता हो. एक ऐसी फैमिली का बंदा जो कि मुसलमान के लिए इतनी गलत फहमी रखता हो, उसी घर का सबसे बड़ा बच्चा बाहर निकल करके इस बात को बताने के लिए तैयार है कि वो उनका दिमाग है, ये इस्लाम की तरफ से नहीं मिला है. तो मैं इस बात को कहना चाहता था, इस बात को बताना चाहता था. मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे मौका मिलेगा कि मैं डायरेक्टली डॉक्टर जाकिर साहब के सामने आके उनका शुक्रिया अदा कर पाऊंगा. और जब मैंने पीस चैनल देखा तो पीस चैनल के थ्रू मुझे ये पहले पता चला, क्योंकि मैं इससे पहले कुछ सोचता ही नहीं था. जो जिंदगी चल रही है वो जिंदगी मेरे लिए काफ़ी थी. माँ है, बाप है, घर का सबसे बड़ा था. मैं एक वेल एस्टेब्लिश फैमिली का बंदा था, तो मुझे ऐसा कुछ सोचता ही नहीं लगता था कि मुझे कुछ और भी करना चाहिए. लेकिन जब इस चैनल को देखा तो वाकई में मुझे पता चला कि मैं जहाँ पे हूँ ना वो कुछ भी नहीं है. असल जिंदगी तो मौत के बाद है. क्योंकि मेरी जिंदगी जो है ना वो सिर्फ यही सोचती है कि मैं जो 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 कुछ भी सोच रहा हूँ मेरी जिंदगी के दायरे में है. लेकिन असल जिंदगी जो शुरुआत होती है वो मौत के बाद. और मेरा हिंदू रिलीजन मुझे ये सिखाता है कि मौत के बाद न जाने कितने सारे जन्म है. हमारे वेद हमें सिखाते हैं नातस्य प्रतिमा अस्ति, फिर भी हम प्रतिमा को मानते, मूर्ति को मानते, देवी देवताओं को मानते. हमारा वेद हमें बताता है एकम ब्रह्मम द्वितीयो नास्ति, यानी कि भगवान एक है, दूसरा नहीं है, नहीं है ही नहीं. उसके बाद भी हम 36 करोड़ देवताओं को मानते. तो हम अपने वेद को क्यों नहीं पढ़ते, हम अपने वेद को क्यों नहीं देखते कि हमारा वेद हमें क्या सिखाना चाहता है. हिंदुज़म हमें यह बताता है कि हमारे भगवान इस पूरी दुनिया को चलाने वाले इस जमीन पर आए, इस जमीन पर वो खुद आए. भगवान राम यहीं पैदा हुए, भगवान श्री कृष्ण यहीं पैदा हुए, और उनके पैदा होने के बाद भी उन्होंने हमारे लिए कोई भी चीज रिटर्न करके नहीं दिया.
آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہوں گا ایک چھوٹی سی بات جو میرے دل میں ہے, سارے بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس کو ایک بار سنیں ضرور, کیونکہ ہمارے بھگوان جب ہماری اس دنیا میں آئے تو انہوں نے ہمارے لیے کوئی بھی چیز ریٹن میں نہیں چھوڑی. ان کے جانے کے بعد تلسی داس نے لکھی, ان کے جانے کے بعد گوسوامی جی نے لکھی. تو بھگوان بہتر لکھ سکتے تھے کیا یہ ان کے بعد والے بہتر لکھ سکتے تھے؟ دوسری بات, اس پورے ورلڈ میں اے سے لے کے جیڈ تک کی کنٹری ہے. اے سے امریکہ بھی ہوتا ہے, اے سے آسٹریلیا بھی ہوتا ہے. ہندوازم جو ہے صرف اور صرف 3 کنٹری ہے, انڈیا, موریشس اور تیسرا نیپال ابھی گھوشت ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور شری لنکا جہاں پہ بھگوان شری رام نے جا کر کے راون کا ودھ کیا تھا, جس سے دسہرہ مناتے ہم, ان کے کریشن کے بعد ان کے جب انہوں نے برائی پہ اچھائی کی جیت پا لی تھی, تو جیت پا لی تھی اس کے بعد, یعنی کہ بھگوان جنہوں نے پوری دنیا کو بنایا, ہم ایسا سوچتے ہیں, ہندوازم ایسا سوچتا ہے, جب انہوں نے کسی اسپیسیفک کنٹری پہ جا کر کے وہاں پہ برائی کی ہار کر کے اچھائی کی جیت کر لی, تو آج تک وہ بھگوان کو پوجنے والے اس دیش میں ہندوازم کیوں نہیں ہے؟ تو یہ ساری چیزیں, یہ اسلام جو ہمیں سکھاتا ہے, اسلام کا جو میسج ہے, وہ ساری چیزیں ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم مسکنسیپشن پہ نہ جائے, ہم دیکھا دیکھی پہ نہ جائے. اگر کوئی مسلمان غلط کرتا ہے تو ہم یہ نہیں سوچے کہ وہ اسلام ہے. وہ مسلمان غلط ہو سکتا ہے لیکن اسلام غلط نہیں ہو سکتا. تو اس لیے میرا پورا کا پورا میں مکمل ہوں الحمدللہ, اور اپنی زندگی میں اس خوشی کو محسوس کرتے ہوئے, یہ خوشی آپ سارے بھائیوں سے بانٹتے ہوئے, ساری بہنوں سے بانٹتے ہوئے, ساری ماؤں سے بانٹتے ہوئے, آپ سبھی کے سامنے یہ اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. یہ میری فیملی والے یا میرے یو پی والے یا جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہو, میں اس بات کو قبول کرتا ہوں کہ میں اسلام میں ہوں. ماشاءاللہ, میں آپ کا شکر گزار ہوں. آپ نے پیس ٹی وی کا پیغام جو نٹشل میں دیا, لگتا ہے کہ ماشاءاللہ اتنی بار دیکھیے کہ آپ کے ذہن میں اتر گیا اور آپ اس کو میمورائز کر چکے. میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے پیس ٹی وی کا میسج ایک نٹشل میں دیا, اور الحمد جو بھی آپ نے کہا ماشاءاللہ, اور جو آپ نے یاد کے حوالے کے ساتھ جو شلوکا, ماشاءاللہ آپ نے کہا کہ آپ ایک خدا میں مانتے جس کا کوئی معبود نہیں. بالکل. آپ مانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ کوئی شک نہیں. آپ اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں؟ بالکل. ماشاءاللہ. آپ پہ کوئی زبردستی کر رہا ہے؟ کوئی زبردستی نہیں ہے, کوئی کنفیوژن نہیں ہے, ویل سیٹسفیکشن ہے, وداؤٹ اینی پریشر. ماشاءاللہ. آپ تو شہادت کی کنڈیشن بھی رٹ لیے پیس ٹی وی سے, ماشاءاللہ. انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا اور میں چاہوں گا کہ آپ اسے دہرائیں. انشاءاللہ تعالی. اشہدو اللہ الہ الا اللہ واشہدو ان محمدن عبدہ ورسولہ. ماشاءاللہ, آپ کا عربی بھی ایک دم ماشاءاللہ اچھی ہے. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور پیغمبر ہیں. ماشاءاللہ, میرے حساب سے آپ دل سے پہلے سے ہی مسلمان تھے, ابھی لوگوں کے سامنے ظاہر کیا. اور آپ جو کہنا چاہتے تھے, یو پی میں کئی لوگ آپ کو جانتے, یہ لائیو ٹیلی کاسٹ ہے پورے دنیا میں, اور ہماری ویورشپ تقریباً 10 کروڑ ہے, 100 ملین. It is the largest watched spiritual channel, religious channel in the world. الحمدللہ اسٹیٹس کے حساب سے سب سے زیادہ دیکھے جانے والا مذہبی چینل, کرسچن چینل سے بھی زیادہ اور دیگر اسلامی چینل سے بھی زیادہ پیس ٹی وی الحمدللہ. اور اس دیش میں بھی کروڑوں لوگ دیکھتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ کئی یو پی والے بھی دیکھتے ہوں گے. آپ نے شہادہ صرف یہاں لاکھوں لوگ کے سامنے نہیں دیا, آج کا مجمع ماشاءاللہ اللہ جانتا ہے کتنے لوگ ہیں, لیکن لاکھوں کی تعداد ہے, ایک سیلاب ہے. ان کے علاوہ کروڑوں لوگ پیس ٹی وی پہ دیکھتے, ان نے بھی آپ کی شہادت کو سنا, آپ کے شارٹ میسج کو سنا. میں اس کے لیے شکر گزار ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ کو اس دنیا میں بہترین زندگی دے, لیکن آخرت میں اور بہترین زندگی دے. اور آپ جانتے ہیں کہ آپ نے دنیا کے عیش و آرام کو ٹھکرایا, کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ آخرت کی زندگی اس دنیا سے بہتر ہے. پھر بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دعا کرو کہ اس زندگی میں بھی, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 201 میں, ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. میں دعا کرتا اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کو اس زندگی اور آخرت میں بھی سب سے بہترین زندگی دے, اور آپ کو جہنم سے بچائے اور آپ کو جنت میں ڈالے. آمین آمین ثم آمین. جزاک اللہ شکر. جی, میرے کچھ دوست کچھ بھائی ہے جو میرا نام مصطفیٰ کے لیے بول سکتے, تو یہ نام کنٹینیو کر سکتے. مصطفیٰ ماشاءاللہ بہت اچھا نام. بھائی صاحب چاہتے ہیں کہ مصطفیٰ اچھا نام ہے, بالکل اچھا نام ہے. جی, مصطفیٰ ماشاءاللہ بہت اچھا نام ہے.
اور آپ اپنے آپ کو مصطفیٰ بلا سکتے ہیں ماشاءاللہ. गुजारिश है आपसे कि एक हिंदी में कुरान शरीफ अगर मुझे मिले तो ضرور آپ اگر اسٹیج پہ آ سکتے ہیں میں آپ کو इंशाल्लाह इंशाल्लाह. अस्सलाम वालेकुम. مائک نمبر 5 میں کوئی بھائی ہوں غیر مسلم بھائی تو ان کو موقع دیجیے. مائک نمبر 5. السلام علیکم ذاکر بھائی، میرا نام شیوا شنکر ہے، حیدرآباد سے آیا ہوں. میں فارماسسٹ. آصف بھائی اس سے اسلام سیکھ لیا اور قبول کرنا چاہ رہا. بھائی صاحب آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ ہاں مانتا ہوں. آپ بت پرستی میں مانتے؟ نہیں مانتا ہوں. آپ مانتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں؟ ہاں مانتا ہوں. آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ ہاں مانتا ہوں. آپ پہ کوئی بھی زور زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نہیں کرے. کوئی بھی دباؤ ہے؟ نہیں ہے. مالی دباؤ، نہیں. فزیکل دباؤ؟ نہیں. آپ کے دل سے قبول کرنا چاہتے؟ ہاں. اپنے ہوش و حواس میں، دماغ سے؟ ہاں. انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا، آپ دہرائیے. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو انا انا محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیغمبر اس کے پیغمبر اور بندے ہیں. اور بندے. ماشاءاللہ آپ مسلمان ہو چکے، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آپ کو بھی جنت نصیب فرمائیں. میرا نام بتائے. آپ اپنا نام عمر رکھ سکتے. عمر نام تھا دوسرے خلفاء راشدین کا، جو دوسرے خلیفہ تھے رضی اللہ عنہ. وہ ایک اچھا نام ہے، آپ اپنے آپ کو عمر سے بلا سکتے. شکریہ. یہ مائک نمبر 1 میں کوئی غیر مسلم بھائی ہو. السلام علیکم، میرا نام جناردن کٹی ہے، میں 36 سال کا ہوں. تو 35 سال تک میں اندھیرے دنیا میں کھویا ہوا تھا. 1 سال پہلے ایسا ہو گیا میرے دل اور دماغ میں کہ میں مالک کو کھوجنے کے لیے نکلا، دنیا بنانے والے مالک کو. تو پہلے میں نے اپنے ہندو میں کوشش کیا تھا، تو ہندو میں مجھے دماغ نہیں ملا. کرسچن میں گیا میں، تو کرسچن میں مجھے کافی راستہ نہیں ملا. اسلام میں آنے کے بعد مجھے صحیح راستہ ملا. ہاں شکریہ. اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ مجھ جیسے گنہگار انسان کو علم سے نواز دی ہے. اور آج اسلام کو ٹیررسٹ سے بدنام کیا جا رہا ہے، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں یہ ٹیررسٹ مذہب نہیں ہے. ایک گنہگار انسان خود اللہ تعالیٰ کے آگے سجدے پہ لگ گیا. اور میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ جو نان مسلم لوگ ہیں اس کو قریبی سے جانے، اور انشاءاللہ میری دعا ہے کہ آپ لوگ کو بھی ہدایت مل جائے انشاءاللہ. اور ذاکر صاحب میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کے جیسے 1000 لوگوں کو پیدا کرے اللہ تعالیٰ. آمین آمین انشاءاللہ. اور ذاکر صاحب میں آپ کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں. انشاءاللہ. بھائی صاحب نے کئی مذاہب کا مطالعہ کیا، پہلے ہندو تھا، ہندو مذاہب کا مطالعہ کیا، حقیقت نہیں ملی. عیسائی مذہب کا کیا، اسلام کا کیا، تو پتا چلا کہ اسلام دین الحق ہے. وہ چاہتے ہیں کہ ہزاروں لوگ ذاکر جیسا ملے. میں چاہتا ہوں کہ ذاکر سے بہتر ہو. ذاکر معیار نہیں، میں بھی ایک ناچیز ہوں آپ کی طرح، میں بھی ایک عام انسان ہوں. دعا کرتا ہوں کہ لوگ مجھ سے کئی گنا بہتر بنے اور ہمارے آخری پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام پہ چلے.
आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ जी, मैं मानता हूँ। आप मानते हैं अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं? नहीं, कोई आप मानते हैं बुत परस्ती गलत है? गलत है। आप मानते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ जी। आप पे कोई भी जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं, कोई नहीं। कोई भी दबाव? नहीं, कोई नहीं। माली माशी नहीं। प्रेशर? आप दिल और दिमाग से कबूल करना चाहते? हाँ जी, हाँ जी। इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और आप उसे दोहरा सकते हैं। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना मोहम्मदन अब्दुहु अब्दु व रसूलुहु। रसूल। मैं गवाही देता हूँ मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह कि अल्लाह के अलावा के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और पैगंबर है। और पैगंबर। माशाअल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको जज़ाए खैर दे, इंशाअल्लाह। इस दुनिया और आखिरत में सबसे बेहतरीन जिंदगी दे और दुआ करते हैं कि आपको जन्नत नसीब फरमाए और आपकी तरह और कई गैर मुसलमान को हिदायत दे। हजारों ने लाखों करोड़ों इंशाअल्लाह दुआ और है। आपकी ये जो है छोटा सा नजरिया इस्लाम के बारे में कि इस्लाम दहशतगर्दी का मजहब नहीं है, शायद वो मेरे तकरीर से ज्यादा और लोगों के दिलों को खोला होगा। तो उसके लिए मैं आपको जज़ाकल्लाह खैर कहता हूँ और दुआ करता हूँ कि आपको और आपके खानदान वालों को भी हिदायत दे। जज़ाकल्लाह। माइक। मेरा नाम शुदीप रॉय है और मैं स्टूडेंट हूँ। मेरा सवाल है कि नॉन मुस्लिम जब इस्लाम कबूल करता है तो फिर उसे खतना करना ज़रूरी है? भाई का सवाल है कि जब नॉन मुस्लिम इस्लाम कबूल करता है तो खतना करना जरूरी है क्या फर्ज है? इस्लाम में जब गैर मुसलमान इस्लाम कबूल करता है तो खतना करना, सरकमसिशन करना फर्ज नहीं है, बेहतर है। ये सुन्नत है, सुन्नत मौक़दा है, बेहतर है लेकिन फर्ज नहीं है। अगर कोई कहता मैं खतना करना नहीं चाहता हूं, क्या मुसलमान बन सकता हूं? बन सकते, लेकिन बेहतर है कि करे। क्यों? मैं डॉक्टर भी हूं और मेडिकल साइंस ये कहती है कि खतना करने के कई फायदे हैं। मिसाल के तौर पे आज की साइंस कहती है कि अगर जो इंसान खतना करता है उसे कैंसर ऑफ द पीनस होने के चांसेस बहुत कम है। कैंसर ऑफ द पीनस होने के चांसेस कम है। जब एक इंसान का खतना नहीं होता है उसे कहते हैं प्रेप्यूस। ये प्रेप्यूस के वजह से कितनी निजासत रहती है। जब आप अपने हाजत के लिए जाते, कॉल ऑफ नेचर के लिए जाते, उस वक्त कई खतरे आपके पीनस में रहते, इससे कई बीमारी हो सकती, इचिंग हो सकता है, डिजीज ऑफ द प्रेप्यूस हो सकता है, प्रेप्यूसाइटिस हो सकता है। जब कोई इंसान हम बिस्तरी करता है उस वक्त भी सीमेन रह जाता है, मनी रह जाते, इससे कई बीमारी हो सकती है। इसी वजह से आज साइंस कहती है खतना करना बेहतर है। इसीलिए यूएसए में मुस्लिम की तादाद बहुत कम है, बहुत कम है, 6 से 8% है। फिर भी 50% से ज्यादा अमेरिका में जब बच्चा पैदा होता है, लड़का पैदा होता है, पूछने के बाद उसकी खतना की जाती है। अक्सर लोग जो अमेरिका में ईसाई है उसके बावजूद 50% से ज्यादा साइंस की बुनियाद पर लड़के जब पैदा होते हैं खतना करते हैं। तो मेरा ये कहना है कि खतना करना बेहतर है और इंसान को करना चाहिए, लेकिन फर्ज नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ, आपने सवाल क्यों पूछा कि आप इस्लाम कबूल करना चाहते? लेकिन तो भी आप करना चाहते कि नहीं? फॉलो करने के बाद। फॉलो करने के बाद तो अभी आप फॉलो नहीं कर रहे। नहीं फॉलो। आप मानते कि खुदा एक है? आप मानते कि खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? कोई नहीं। आप मानते कि बुत परस्ती गलत है? गलत है। आप मानते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? आप अगर ये मानते तो अब इस्लाम के पहले मरहले में दाखिल हो जाए। फॉलो करना अगर सब चीज एक साथ में कि 5 टाइम नमाज, रोजा रखना, ज़कात, हज, सब चीज एक साथ में तो बहुत मुश्किल है। एक आदमी अगर ईमान लेके आता है कि अल्लाह एक है, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है, तो पहले रुकन तौहीद में दाखिल होते। अगर आपके पास तौहीद है तो ये पहला अव्वल रुकन है, फर्ज रुकन है। बाकी चीज भी करना जरूरी है, लेकिन अगर आप शिरक नहीं करते और तौहीद में मानते, एक अल्लाह में मानते, मुमकिन है, हाई चांसेस, वेरी हाई चांसेस कि आप जन्नत में जा सकते। हो सकता है पहली बार आप कहे कि नमाज में 1 बार पढ़ूं, फिर 2 बार पढ़ने लगेंगे, कुछ हफ्ते बाद फिर 3 बार। उसका मतलब ये जरूरी नहीं कि मैं इस्लाम अगर मानता हूं एक अल्लाह है, खुदा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु आखिरी पैगंबर, सब कुछ आज के आज ही करना पड़ेगा। कोशिश कीजिए, हो सकता है 2% करे, 1%, फिर 3, फिर 4,
لیکن اگر آپ کو ایمان ہے کہ اللہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، میرا یہ کہنا ہے کہ آپ اسلام کو قبول کیجئے، آستے آستے اس کے اوپر عمل کر سکیں گے۔ آپ اسلام کو قبول کرنا چاہتے؟ بھائی صاحب، ممی ڈیڈی آپ کے ممی ڈیڈی سے ڈر ہے آپ کو؟ ہے نہیں، لیکن تو بھی فکر ہے۔ فکر کرنا فرض ہے، اگر مسلمان بنیں گے تو اور فکر کرنے پڑے گا، کیونکہ اسلام میں والدین کی خدمت کرنا فرض ہے۔ اس کا مطلب نہیں کہ اب مسلم بن جائیں گے تو والدین کو چھوڑ دینا چاہیے، بھلے وہ مشرک ہے، بھلے وہ ہندو ہے۔ ہاں قبول ہے۔ قبول کرنا چاہتے؟ کوئی آپ کو زبردستی کر رہا ہے؟ نہیں کوئی دباؤ؟ نہیں اب یہ نہیں کرنا چاہیے ذاکر بھائی نے بڑے مجمع میں زبردستی کی، نہیں۔ ورنہ کل کیجئے۔ آپ دل سے کرنا چاہتے؟ ہاں اپنے دماغ سے، ہاں ہوش و حواس میں؟ ہاں۔ ختنہ کرنا ضروری نہیں، کرے تو بہتر ہے۔ ضروری نہیں ہے نا۔ ضروری نہیں، آپ کو ڈر لگتا ہے کہ اب شرک سے بچنا فرض ہے اول، اس کے بعد آستے آستے ہو سکتا ہے کل آپ کا ڈر نکل جائے گا، فرض نہیں، لیکن آپ کو ہائیجینک بھی رہے گا۔ تو آپ مانتے خدا ایک ہے؟ ہاں ایک ہے۔ آپ مانتے خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں۔ آپ مانتے بت پرستی غلط ہے؟ غلط ہے۔ آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے۔ میں عربی میں کہوں گا، آپ دہرائیے۔ اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ اللہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہد انہ انہا محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ۔ رسول۔ میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ اللہ کے علاوہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، کوئی معبود نہیں، اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اس علیہ کے وسلم بندے اس کے بندے اور پیغمبر ہے۔ اور پیغمبر ہے۔ ماشاءاللہ آپ اسلام میں داخل ہو چکے، اور میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے آپ اسلام پہ عمل بھی کریں، اور دعا کرتا ہوں کہ آپ کو اس زندگی اور آخرت میں بہترین زندگی دے، اور آپ کے گھر والے کو ہدایت دے۔ شکریہ۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ نام چاہتے ہیں؟ رے ماشاءاللہ، سب مجھے جانتے ہیں کہ راجہ نام ہے، راجہ نام ہے؟ راجہ، لیکن تو بھی نام نام بالکل صحیح۔ میں جو اس وقت سوچ سکتا ہوں کہ آپ اپنا نام عثمان رکھ سکتے۔ عثمان تیسرے خلیفہ کا نام تھا رضی اللہ عنہ، اور آپ اپنے آپ کو عثمان سے پکار سکتے انشاءاللہ۔ شکریہ۔ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ مجھ جیسے گنہگار انسان کو علم سے مطلب نواز دی ہے، اور آج اسلام کو ٹیررسٹ سے بدنام کیا جا رہا ہے، تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں یہ ٹیررسٹ مذہب نہیں ہے، ایک گنہگار انسان خود اللہ تعالیٰ کے آگے سجدے پہ لگ گیا، اور میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ جو نان مسلم لوگ ہیں اس کو قریبی سے جانے، اور انشاءاللہ میری دعا ہے کہ آپ لوگ کو بھی ہدایت مل جائے انشاءاللہ۔ اور ذاکر صاحب، میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کے جیسے 1000 لوگوں کو پیدا کرے اللہ تعالیٰ، آمین آمین انشاءاللہ۔ اور ذاکر صاحب، میں آپ کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں انشاءاللہ۔ بھائی صاحب نے کئی مذاہب کا مطالعہ کیا، پہلے ہندو تھا، ہندو مذاہب کا مطالعہ کیا، حقیقت نہیں ملی، عیسائی مذہب کا کیا، اسلام کا کیا، تو پتا چلا کہ اسلام دین الحق ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ ہزاروں لوگ ذاکر جیسا ملے، میں چاہتا ہوں کہ ذاکر سے بہتر ہو۔ ذاکر معیار نہیں، میں بھی ایک ناچیز ہوں، آپ کی طرح میں بھی ایک عام انسان ہوں۔ دعا کرتا ہوں کہ لوگ مجھ سے کئی گنا بہتر بنے، اور ہمارے آخری پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام پہ چلے۔ آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ ہاں جی، میں مانتا ہوں۔ آپ مانتے ہیں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں؟ نہیں، کوئی آپ مانتے بت پرستی غلط ہے؟ غلط ہے۔ آپ مانتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ ہاں جی۔ آپ پہ کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ نہیں، کوئی نہیں۔ کوئی بھی دباؤ؟ نہیں، کوئی مالی معاشی نہیں۔ پریشر؟ آپ دل اور دماغ سے قبول کرنا چاہتے؟ ہاں جی۔ انشاءاللہ میں عربی میں کہوں گا اور آپ اسے دہرا سکتے۔ اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ۔ رسول۔ میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ
کہ اللہ के अलावा کے علاوہ कोई معبود नहीं کوئی معبود نہیں और मोहम्मद اور محمد सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम صلی اللہ علیہ وسلم उसके बंदे اس کے بندے और पैगंबर है। اور پیغمبر माशाअल्लाह, अल्लाह सुब्हाना व तआला आपको जज़ाए खैर दे, इंशाअल्लाह। इस दुनिया और आखिरत में सबसे बेहतरीन जिंदगी दे, और दुआ करते हैं कि आपको जन्नत नसीब फरमाए और आपकी तरह और कई गैर मुसलमान को हिदायत दे, हजारों ने लाखों करोड़ों। انشاءاللہ دعا और ہے आपकी ये जो है छोटा सा नजरिया इस्लाम के बारे में कि इस्लाम दहशतगर्दी का मजहब नहीं है, शायद वो मेरे तकरीर से ज्यादा और लोगों के दिलों को खोला होगा। तो उसके लिए मैं आपको जज़ाकल्लाह खैर कहता हूँ और दुआ करता हूँ कि आपको और आपके खानदान वालों को भी हिदायत दे। जज़ाकल्लाह। माइक मेरा नाम शुदीप रॉय है और मैं स्टूडेंट हूँ। मेरा सवाल है कि नॉन मुस्लिम जब इस्लाम कबूल करता है तो फिर उसे खतना करना ज़रूरी है? भाई का सवाल है कि जब नॉन मुस्लिम इस्लाम कबूल करता है तो खतना करना जरूरी है क्या फर्ज है? इस्लाम में जब गैर मुसलमान इस्लाम कबूल करता है तो खतना करना, सरकमसिशन करना फर्ज नहीं है, बेहतर है। ये सुन्नत है, सुन्नत मौक़दा है, बेहतर है लेकिन फर्ज नहीं है। अगर कोई कहता मैं खतना करना नहीं चाहता हूं, क्या मुसलमान बन सकता हूं? बन सकते, लेकिन बेहतर है कि करे। क्यों? मैं डॉक्टर भी हूं और मेडिकल साइंस ये कहती है कि खतना करने के कई फायदे हैं। मिसाल के तौर पे आज की साइंस कहती है कि अगर जो इंसान खतना करता है उसे कैंसर ऑफ द पीनेस होने के चांसेस बहुत कम है। कैंसर ऑफ द पीनेस होने के चांसेस कम है। जब एक इंसान का खतना नहीं होता है उसे कहते हैं प्रेप्यूस। ये प्रेप्यूस की वजह से कितनी निजासत रहती है। जब आप अपने हाजत के लिए जाते, कॉल ऑफ नेचर के लिए जाते, उस वक्त कई खतरे आपके पीनेस में रहते, इससे कई बीमारी हो सकती, इचिंग हो सकता है, डिजीज ऑफ द प्रेप्यूस हो सकता है, प्रेप्यूसाइटिस हो सकता है। जब कोई इंसान हम बिस्तरी करता है उस वक्त भी सीमेन रह जाता है, मनी रह जाते, इससे कई बीमारी हो सकती है। इसी वजह से आज साइंस कहती है खतना करना बेहतर है। इसीलिए यूएसए में मुस्लिम की तादाद बहुत कम है, बहुत कम है, 6 से 8% है। फिर भी 50% से ज्यादा अमेरिका में जब बच्चा पैदा होता है, लड़का पैदा होता है, पूछने के बाद उसकी खतना की जाती है। अक्सर लोग जो अमेरिका में ईसाई है उसके बावजूद 50% से ज्यादा साइंस की बुनियाद पर लड़के जब पैदा होते हैं खतना करते हैं। तो मेरा ये कहना है कि खतना करना बेहतर है और इंसान को करना चाहिए, लेकिन फर्ज नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ, आपने सवाल क्यों पूछा कि आप इस्लाम कबूल करना चाहते? लेकिन तो भी आप करना चाहते कि नहीं? फॉलो करने के बाद। फॉलो करने के बाद तो अभी आप फॉलो नहीं कर रहे। नहीं फॉलो। आप मानते कि खुदा एक है? आप मानते कि खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? कोई नहीं। आप मानते कि बुत परस्ती गलत है? गलत है। आप मानते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? आप अगर ये मानते तो अब इस्लाम के पहले मरहले में दाखिल हो जाए। फॉलो करना अगर सब चीज एक साथ में कि सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ इस मंच के थ्रू, जो हमारे डॉक्टर जाकिर भाई ने यहाँ आपके थ्रू इतने सारे लोगों के बीच में मुझे ये मौका दिया कि मुझे आ करके अपनी किसी बात को कहने का मौका मिले। मैं एक ऐसी फैमिली से बिलोंग करता हूँ जो कि इतनी सेपरेट फैमिली है, जो कि मुसलमान का नाम नहीं सुनना चाहती है। इवन मेरे घर में मुझे पीस चैनल को देखने और सुनने की परमिशन नहीं है। फिर भी अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है, करम है उनका कि मैं अपनी फैमिली का सबसे बड़ा बेटा हूँ और मुझको अल्लाह तबारक व तआला ने चुना और ज़रिया बना पीस चैनल, जिस पे मैं डॉक्टर जाकिर नायक और डॉक्टर इसरार अहमद, शेख सनाउल्ला जिनकी तकरीरें सुनता था, जिनसे मेरे सारे मिसकंसेप्शंस दूर हुए। और यूपी ईस्ट का रहने वाला हूँ। मेरी उम्र 25 साल है। मैं मुंबई में पहली बार आया हूँ। मैं यहाँ पे किसी को नहीं जानता था और अल्लाह तबारक व तआला से यही दुआ करता था कि अल्लाह ताला जब आपने मेरे को यहाँ तक पहुँचाया है कि इस्लाम को सही और गलत का जो मेरा कन्फ्यूज़न था वो सारा दूर हो चुका, तो अब मुझे ऐसी जगह पे पहुँचाइए जहाँ पे मैं इस्लाम को पूरी तरह से फॉलो कर सकूँ। क्योंकि मेरी फैमिली में पूरे के पूरे फैमिली के मेंबर्स अगेंस्ट, कोई भी बंदा मेरी बात सुनने के लिए तैयार नहीं। मैं अपने घर में इस तरह से रहता था कि जैसे एक लैंडलॉर्ड के यहाँ कोई एक किराएदार रहता है, बिल्कुल इस तरीके से बिल्कुल नेग्लेक्ट करके वो लोग मुझे रखते थे। मैं ये मैसेज उन अपने घर वालों को भी और उन हज़ारों लोगों को जो मुझे यूपी ईस्ट के जानते, पूरे यूपी ईस्ट का पूरा बंदा जो भी मुझे देख रहा होगा, जो मुझे जान रहा होगा, उन तक ये मैसेज पहुंचाना चाहता हूँ
کہ اسلام کوئی بھی ایسا کام نہیں کرتا ہے جس سے کسی معاشرے کو نقصان پہنچتا ہو. یہ کوئی ٹیررزم نہیں ہے, یہ کوئی ایسا کام نہیں کرتا جس سے کسی کو نقصان پہنچتا ہو. ایک ایسی فیملی کا بندہ جو کہ مسلمان کے لیے اتنی غلط فہمی رکھتا ہو, اسی گھر کا سب سے بڑا بچہ باہر نکل کر کے اس بات کو بتانے کے لیے تیار ہے کہ وہ ان کا دماغ ہے, یہ اسلام کی طرف سے نہیں ملا ہے. تو میں اس بات کو کہنا چاہتا تھا, اس بات کو بتانا چاہتا تھا. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے موقع ملے گا کہ میں ڈائریکٹلی ڈاکٹر ذاکر صاحب کے سامنے آ کے ان کا شکریہ ادا کر پاؤں گا. اور جب میں نے پیس چینل دیکھا تو پیس چینل کے تھرو مجھے یہ پہلے پتا چلا, چونکہ میں اس سے پہلے کچھ سوچتا ہی نہیں تھا. جو زندگی چل رہی ہے وہ زندگی میرے لیے کافی تھی. ماں ہے, باپ ہے, گھر کا سب سے بڑا تھا, میں ایک ویل اسٹیبلش فیملی کا بندہ تھا, تو مجھے ایسا کچھ سوچتا ہی نہیں لگتا تھا کہ مجھے کچھ اور بھی کرنا چاہیے. لیکن جب اس چینل کو دیکھا تو واقعی میں مجھے پتا چلا کہ میں جہاں پہ ہوں نا وہ کچھ بھی نہیں ہے. اصل زندگی تو موت کے بعد ہے. چونکہ میری زندگی جو ہے نا وہ صرف یہی سوچتی ہے کہ میں جو کچھ بھی سوچ رہا ہوں میری زندگی کے دائرے میں, لیکن اصل زندگی جو شروعات ہوتی ہے وہ موت کے بعد. اور میرا ہندو ریلیجن مجھے یہ سکھاتا ہے کہ موت کے بعد نہ جانے کتنے سارے جنم ہیں. ہمارے وید ہمیں سکھاتے ہیں ناتسیہ پرتیماستی, پھر بھی ہم پرتیما کو مانتے, مورتی کو مانتے, دیوی دیوتاؤں کو مانتے. ہمارا وید ہمیں بتاتا ہے ایکم برہمم دتیو ناستی, یعنی کہ بھگوان ایک ہے, دوسرا نہیں ہے, نہیں ہے ہی نہیں. اس کے بعد بھی ہم 36 کروڑ دیوتاؤں کو مانتے. تو ہم اپنے وید کو کیوں نہیں پڑھتے, ہم اپنے وید کو کیوں نہیں دیکھتے کہ ہمارا وید ہمیں کیا سکھانا چاہتا ہے. ہندوازم ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہمارے بھگوان اس پوری دنیا کو چلانے والے اس زمین پر آئے, اس زمین پر وہ خود آئے. بھگوان رام یہیں پیدا ہوئے, بھگوان شری کرشن یہیں پیدا ہوئے, اور ان کے پیدا ہونے کے بعد بھی انہوں نے ہمارے لیے کوئی بھی چیز ریٹرن کر کے نہیں دیا. آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہوں گا, ایک چھوٹی سی بات جو میرے دل میں ہے, سارے بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس کو ایک بار سنیں ضرور. کیونکہ ہمارے بھگوان جب ہماری اس دنیا میں آئے تو انہوں نے ہمارے لیے کوئی بھی چیز ریٹرن میں نہیں چھوڑی. ان کے جانے کے بعد تلسی داس نے لکھی, ان کے جانے کے بعد گوسوامی جی نے لکھی. تو بھگوان بہتر لکھ سکتے تھے کیا یہ ان کے بعد والے بہتر لکھ سکتے تھے؟ دوسری بات, اس پورے ورلڈ میں اے سے لے کے جیڈ تک کی کنٹری ہے. اے سے امریکہ بھی ہوتا ہے, اے سے آسٹریلیا بھی ہوتا ہے. ہندوازم جو ہے صرف اور صرف 3 کنٹری ہے, انڈیا, موریشس اور تیسرا نیپال ابھی گھوشت ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور شری لنکا جہاں پہ بھگوان شری رام نے جا کر کے راون کا ودھ کیا تھا, جس سے دسہرہ مناتے ہم. ان کے کریشن کے بعد, ان کے جب انہوں نے برائی پہ اچھائی کی جیت پالی تھی, تو جیت پالی تھی اس کے بعد, یعنی کہ بھگوان جنہوں نے پوری دنیا کو بنایا, ہم ایسا سوچتے ہیں, ہندوازم ایسا سوچتا ہے, جب انہوں نے کسی اسپیسیفک کنٹری پہ جا کر کے وہاں پہ برائی کی ہار کر کے اچھائی کی جیت کر لی, تو آج تک وہ بھگوان کو پوجنے والے اس دیش میں ہندوازم کیوں نہیں ہے؟ تو یہ ساری چیزیں, یہ اسلام جو ہمیں سکھاتا ہے, اسلام کا جو میسج ہے, وہ ساری چیزیں ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم مسکنسیپشن پہ نہ جائے, ہم دیکھا دیکھی پہ نہ جائے. اگر کوئی مسلمان غلط کرتا ہے تو ہم یہ نہیں سوچے کہ وہ اسلام ہے. وہ مسلمان غلط ہو سکتا ہے لیکن اسلام غلط نہیں ہو سکتا. تو اس لیے میرا پورا کا پورا میں مکمل ہوں الحمدللہ, اور اپنی زندگی میں اس خوشی کو محسوس کرتے ہوئے, یہ خوشی آپ سارے بھائیوں سے بانٹتے ہوئے, ساری بہنوں سے بانٹتے ہوئے, ساری ماؤں سے بانٹتے ہوئے, آپ سبھی کے سامنے یہ اقرار کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. یہ میری فیملی والے یا میرے یو پی والے یا جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہو, میں اس بات کو قبول کرتا ہوں کہ میں اسلام میں ہوں. ماشاءاللہ, میں آپ کا شکر گزار ہوں. آپ نے پیس ٹی وی کا پیغام جو نٹشل میں دیا, لگتا ہے کہ ماشاءاللہ اتنی بار دیکھیے کہ آپ کے ذہن میں اتر گیا اور آپ اس کو میمورائز کر چکے. میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے پیس ٹی وی کا میسج ایک نٹشل میں دیا, اور الحمد جو بھی آپ نے کہا ماشاءاللہ, اور جو آپ نے یاد کے حوالے کے ساتھ جو شلوکا, ماشاءاللہ آپ نے کہا کہ آپ ایک خدا میں مانتے جس کا کوئی معبود نہیں. بالکل. آپ مانتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر. ذاکر بھائی جی, میں ابھیشیک ورما, میری ایج 19 سال, ایم پی سے آیا ہوں. مجھے مسلم ہونا ہے, اور ایک ہندی کے لیے قرآن پاک چاہیے, اور گھر سے تھوڑا سا پرابلم ہے مجھے, اس لیے نکال دیا ہے گھر سے. فی الحال میں ابھی یہیں ہوں, میں اپنے فرینڈ کے ساتھ, محمد رفیق خان ہے بھائی کا, انہی کے ساتھ میں ہوں. تو مجھے مسلم ہونا ہے. بھائی صاحب نے کہا کہ اسے مسلمان بننا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ قرآن کا ترجمہ ملے. انشاءاللہ میرے جواب کے بعد آپ یہاں آ سکتے ترجمہ لینے کے لیے.
اور انہوں نے کہا کہ وہ مسلم بننا چاہتے، گھر میں پرابلم ہے، ابھی دوست کے ساتھ رہ رہے۔ بھائی صاحب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ مانتے ہیں کہ خدا ایک ہے؟ جی آپ مانتے ہیں خدا کے علاوہ کوئی معبود نہیں؟ جی آپ مانتے ہیں کہ بت پرستی غلط ہے؟ جی آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے؟ جی آپ کو اسلام قبول کرنے پہ کوئی بھی مجبور کر رہا ہے؟ کوئی بھی زبردستی کر رہا ہے؟ جی بالکل نہیں، کوئی بھی مالی دباؤ، جی بالکل کوئی بھی نہیں، پریشر، جی بالکل نہیں، کوئی آپ کو دھمکی دے رہا ہے؟ جی بالکل نہیں، آپ اپنے دل سے کرنا چاہتے؟ جی اپنے دماغ سے؟ جی کیونکہ زبردستی کسی کو مسلمان بنانا ہمارے اسلام میں حرام ہے، اسلام میں بھی حرام ہے، اس دیش میں بھی حرام ہے۔ کسی کو زبردستی اسلام قبول کرانا اسلام میں بھی حرام ہے، اس دیش میں بھی حرام ہے۔ تو آپ اپنے دل سے قبول کرنا چاہتے؟ جی تو میں انشاءاللہ عربی میں کہوں گا اور آپ اس کو دہرا سکتے۔ اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ و اشہدو و اشہدو انا انا محمدن محمدن عبدہ عبدہ و رسولہ۔ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں کوئی معبود نہیں اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اس کے بندے اور پیغمبر ہے۔ اور پیغمبر ہیں۔ ماشاءاللہ آپ مسلم بن چکے۔ کیا میں آپ سے مل سکتا ہوں اسٹیج پر آ کر؟ ضرور آپ ادھر آ سکتے اور انشاءاللہ میرے سے قرآن مجید کا ترجمہ آپ آ سکتے۔ اور نام بھی بتا دیجئے مجھے تو ویسا۔ آپ کا نام کیا تھا آپ نے کہا؟ ابھیشیک ورما۔ ابھیشیک ورما۔ ابھیشیک جو اچھا نام میرے ذہن میں، آپ اپنے آپ کو عبداللہ کہہ سکتے۔ عبداللہ مطلب اللہ کا بندہ، اللہ کا عبد۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کو جنت نصیب فرمائے، اس دنیا میں اور آخرت میں بھی بہترین زندگی دے۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی آپ کی مشکلات کو آسان کرے۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالی آپ کے فیملی ممبرز، آپ کے خاندان والوں کو بھی ہدایت دے۔ میری التجا ہے آپ سے کہ اپنے خاندان والوں سے اور محبت کیجئے۔ جو مسلم بننے کے پہلے محبت کرتے تھے اس سے زیادہ محبت کیجئے، کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ ماں کے پیر کے نیچے جنت ہے، آپ کی، ان کی نہیں۔ آپ اپنی والدہ کی عزت کیجئے، ان کا کہنا مانیے۔ اگر وہ قرآن اور حدیث کے خلاف کچھ کہتے اس وقت صرف ان کی بات مت مانیے۔ اس کے علاوہ جو قرآن اور حدیث کے خلاف وہ نہیں کہتے، لیکن آپ کو مثال کے طور پہ پسند نہیں تھا نیلا کلر پہننا، ابھی نیلا کلر پہننا اسلام میں حرام نے، وہ اگر کہتی ہے آپ کی والدہ تو پہنیے۔ ان کو معلوم پڑنا چاہیے کہ میرا بیٹا مسلم بننے کے بعد مجھ سے اور محبت کر رہا ہے، میری اور خدمت کر رہا ہے۔ اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور انشاءاللہ آپ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور کام لیں گا انشاءاللہ۔ آپ اسٹیج پہ آ سکتے، انشاءاللہ میں آپ کو ہندی میں ترجمہ دوں گا قرآن مجید کا۔ تب تک دوسرا۔ السلام علیکم، میرا نام انورادھا ہے اور میں نان مسلم ہوں۔ مجھے ایک سوال پوچھنا ہے۔ میری جو دیدی تھی وہ نماز بھی پڑھتی تھی اور روزہ بھی رکھتی تھی، لیکن ابھی ان کا انتقال ہو گیا ہے، تو کیا اللہ پاک انہیں معاف کر دیں گے؟ آپ نے کہا کہ آپ کی دیدی، آپ کی جو بہن تھی وہ نماز بھی پڑھتی تھی، روزہ بھی رکھتی تھی، اور مسلم تھی وہ؟ نہیں، ہندو تھی۔ ہندو تھی تو نماز کس طریقے سے پڑھتی؟ جس طریقے سے اسلام میں پڑھنا چاہتا تھا، یا اسلام کے لیے پڑھتی تھی، پر اس کی شادی نہیں ہو پائی اور وہ اسلام قبول نہیں کر پائے۔ آپ نے کہا کہ وہ نماز پڑھتی تھی، روزہ رکھتی تھی، لیکن شہادت نہیں دی تھی، ہاں، تو کیا وہ جنت میں جائیں گی؟ بہن، اسلام میں پبلک میں شہادت دینا فرض نہیں۔ اگر ایک انسان چاہے مرد یا عورت ہو، اگر اسے ایمان ہے کہ خدا ایک ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور وہ مانتا ہے یا مانتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے، اس کے لیے کافی ہے مسلم بننا۔ جس طریقے سے ہندوازم میں دھاگا باندھنا، گنگا جل میں ڈبکی کھانا، یا کرسچینٹی میں، اس طرح اسلام میں نہیں۔ وہ خود اور اللہ کے درمیان ہے، اسے لوگوں کو کہنے کی ضرورت نہیں۔ اگر اس کو ڈر ہے کہ لوگ کو پتا چل جائے گا کہ میں مسلم بنی تو اس کو جان کا خطرہ ہے، تو وہ اگر اس چیز کو محفوظ رکھتی ہے، لوگوں کے سامنے بیان نہیں کرتی، پھر بھی وہ مسلم ہے۔ تو آپ جب جانتے وہ نماز پڑھتی ہے، تو میرے خیال سے ہو سکتا ہے کہ وہ مسلمان تھی، لیکن آپ سے نہیں کہا تھا۔
अगर वो मानती थी कि खुदा एक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं, कोई शक नहीं। आप इस्लाम कबूल करना चाहते हैं? मेरे बिल्कुल। माशाल्लाह। आप पे कोई जबरदस्ती कर रहा है? कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, वेल सेटिस्फेक्शन है, विदाउट एनी प्रेशर। बिल्कुल, माशाल्लाह। आप तो शहादत की कंडीशन भी रट लिए पीस टीवी से, माशाल्लाह। इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा और मैं चाहूंगा कि आप उसे दोहराएं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह ताला। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह वाशहदु वअशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मुहम्मदन अब्दुहु अब्दुहु व रसूलुहु। व रसूलुहु। माशाल्लाह, आपको अरबी भी एकदम माशाल्लाह अच्छी है। मैं गवाही देता हूँ मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और पैगंबर है। माशाल्लाह, मेरे हिसाब से आप दिल से पहले से ही मुसलमान थे, अभी लोगों के सामने जाहिर किया। और आप जो कहना चाहते थे, यूपी में कई लोग आपको जानते, ये लाइव टेलीकास्ट है पूरे दुनिया में और हमारी व्यूअरशिप तकरीबन 10 करोड़ है, 100 मिलियन। इट इज द लार्जेस्ट वॉच्ड स्पिरिचुअल चैनल, रिलीजियस चैनल इन द वर्ल्ड। अल्हम्दुलिल्लाह, स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से सबसे ज्यादा देखे जाने वाला मजहबी चैनल, क्रिश्चियन चैनल से भी ज्यादा और दिगर इस्लामी चैनल से भी ज्यादा पीस टीवी अल्हम्दुलिल्लाह। और इस देश में भी करोड़ों लोग देखते हैं और जाहिर है कि कई यूपी वाले भी देखते होंगे। आपने शहादत सिर्फ यहाँ लाखों लोग के सामने नहीं दिया, आज का मजमा माशाअल्लाह जी अल्लाह जानता है कितने लोग हैं, लेकिन लाखों की तादाद है, एक सैलाब है। इनके अलावा करोड़ों लोग पीस टीवी पे देखते, उनने भी आपकी शहादत को सुना, आपके शॉर्ट मैसेज को सुना। मैं इसके लिए शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करता हूँ कि आपको इस दुनिया में बेहतरीन जिंदगी दे, लेकिन आखिरत में और बेहतरीन जिंदगी दे। और आप जानते हैं कि आपने दुनिया के ऐशो आराम को ठुकराया, क्योंकि आप जानते हैं कि आखिरत की जिंदगी इस दुनिया से बेहतर है। फिर भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दुआ करो कि इस जिंदगी में भी, सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 201 में, रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतों व फिल आखिरत हसनतों क़िना अज़ाबिन्नार। मैं दुआ करता अल्लाह ताला से कि आपको इस जिंदगी और आखिरत में भी सबसे बेहतरीन जिंदगी दे और आपको जहन्नम से बचाए और आपको जन्नत में डाले। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। शुक्र जी। मेरे कुछ दोस्त कुछ भाई है जो मेरा नाम मुस्तफ़ा के लिए बोल सकते, तो ये नाम कंटिन्यू कर सकते। मुस्तफ़ा माशाल्लाह बहुत अच्छा नाम। भाई साहब चाहते हैं कि मुस्तफ़ा अच्छा नाम है, बिल्कुल अच्छा नाम है जी। मुस्तफ़ा माशाल्लाह बहुत अच्छा नाम है और आप अपने आप को मुस्तफ़ा बुला सकते हैं माशाल्लाह। गुजारिश आपसे कि एक हिंदी में कुरान शरीफ अगर मुझे मिले जरूर, आप अगर स्टेज पे आ सकते हैं मैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। माइक नंबर 5 में कोई भाई हूँ गैर मुस्लिम भाई, तो उनको मौका दीजिए। माइक नंबर 5। अस्सलाम वालेकुम जाकिर भाई, मेरा नाम शिवा शंकर है, हैदराबाद से आया। मैं फार्मासिस्ट। आसिफ भाई इससे इस्लाम सीख लिया और कबूल करना चाहा। भाई साहब, आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ मानता हूँ। आप बुत परस्ती में मानते? नहीं मानता हूँ। आप मानते हैं कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं? हाँ मानता हूँ। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ मानता हूँ। आप पे कोई भी जोर जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं करे। कोई भी दबाव है? नहीं है। माली दबाव? नहीं। फिजिकल दबाव? नहीं। आप आपके दिल से कबूल करना चाहते? हाँ। अपने होशो हवास में, दिमाग से? हाँ। इंशाल्लाह मैं अरबी में कहूंगा, आप दोहराइए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह वाशहदु वाशहदु अन्ना अन्ना मुहम्मदन मोहम्मदन अब्दुहु अब्दु व रसूलुहु। व रसूलु। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाल्लाह मुसलमान हो चुके और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आपको भी जन्नत नसीब फरमाए। मेरा नाम बताया। आप अपना नाम उमर रख सकते हैं। उमर नाम था दूसरे खुलफा राशिदीन का, जो दूसरे खलीफा थे रज़ियल्लाहु अन्हु। वो एक अच्छा नाम है।
आप अपने आप को उमर से बुला सकते हैं। शुक्रिया। ये माइक नंबर 1 में कोई गैर मुस्लिम भाई हो। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जनार्दन कुट्टी है, मैं 36 साल का हूँ। तो 35 साल तक मैं अंधेरे दुनिया में मतलब खोया हुआ था। 1 साल पहले ऐसा हो गया मेरे दिल और दिमाग में कि मैं मालिक को खोजने के लिए निकला, दुनिया बनाने वाले मालिक को। तो पहले मैंने अपने हिंदू में कोशिश किया था, तो हिंदू में मुझे दिमाग नहीं मिला। क्रिश्चियन में गया मैं, तो क्रिश्चियन में मुझे काफ़ी रास्ता नहीं मिला। इस्लाम में आने के बाद मुझे सही रास्ता मिला। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लाती थी और नमाज पढ़ती थी, रोजा रखती थी, तो मेरे नजदीक अगर उसको ईमान था कि अल्लाह एक है, उसके अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर है, तो इंशाअल्लाह मेरे हिसाब से वो मुस्लिम थी और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसे जन्नत देगा। हो सकता है कि उसने आपसे नहीं कही, अगर ये ईमान नहीं था उसे कि अल्लाह एक है और अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और बुत परस्ती करती थी, उसके साथ वो नमाज पढ़ती थी, तो शिर्क अल्लाह ताला कभी भी नहीं माफ करेगा। कुरान में लिखा है सूरह निसा में सूरह नंबर 4 आयत नंबर 48 में और सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 116 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला सारे गुनाहों को माफ कर सकता है, लेकिन शिर्क को कभी नहीं माफ करेगा। मैं आपकी बहन को जानता नहीं हूं, लेकिन समझ सकता हूं मेरे हिसाब से हो सकता है कि परसेंटेज ज्यादा है, मुमकिन ज्यादा है कि वो अल्लाह में मानती थी, अल्लाह के रसूल में मानती थी, और अगर वो अल्लाह के रसूल में मानती थी और एक अल्लाह में मानती थी, बुत परस्ती नहीं करती थी, नमाज पढ़ती थी, रोजा रखती थी, तो इंशाअल्लाह वो जन्नत में जाएंगी। मैं आपसे पूछना चाहता हूं बहन कि आप एक अल्लाह में मानती है? हाँ मैं मानती एक खुदा में मानती है? मानती हूँ। आप बुत परस्ती करती है? नहीं। आप बुत परस्ती में नहीं मानती? नहीं मानती। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ मानती हूँ। तो आप चाहते हैं कि आप मुस्लिम बने? हाँ मैं इस्लाम कबूल करना चाहती हूँ। माशाअल्लाह। मैं पूछना चाहता हूँ आपसे कि आपको कोई भी जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं मैं अपने दिल से दिल से चाहती है, दिमाग से? हाँ। कोई भी दबाव? नहीं। माली दबाव? नहीं। कोई प्रेशर? नहीं कोई प्रेशर नहीं। दिल से करना चाहती है? हाँ। अब बालिग है? हाँ। माशाअल्लाह, अगर आप दिल से चाहती है तो कोई भी आपको रोक नहीं सकता। मैं इंशाअल्लाह अरबी में कहूंगा और आप उसे दोहराइए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देती हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और आखिरी पैगंबर है। माशाअल्लाह, आप मुसलमान हो चुकी है बहन, और मैं दुआ करता हूँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कि आपको बेहतरीन जिंदगी दे इस दुनिया में आखिरत में, और आपको जन्नत नसीब फरमाए। हो सकता है जन्नत में आपकी बहन से मुलाकात हो आपकी इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। और मैं चाहती हूँ कि आप मुझे कोई नाम दे दें। नाम? आपने कहा था आपका नाम पहले अनुराधा था जी। आप अपने आप को आयशा कह सकती है। आयशा नाम था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहलिया का रज़ियल्लाहु अन्हा। जी। मैं कहूंगा कि लेडी वॉलंटियर से या मेरी अहलिया से जो मेरे बिहाफ पे आपको कुरान मजीद पेश करे इंशाअल्लाह। मैं दरख्वास्त करता हूँ मेरी अहलिया से कि मेरे बिहाफ पे आयशा बहन को कुरान पेश करे तर्जुमा। और एक बहन को इस्लाम कबूल करना है। और एक को? सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बहन आपका नाम क्या है? पूर्णिमा। पूर्णिमा, आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ। आप मानते हैं खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? हाँ। आप बुत परस्ती में मानते? नहीं मानते। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ। आपको कोई भी इस्लाम कबूल करने पे जबरदस्ती कर रहा है? नहीं। कोई भी प्रेशर? नहीं। कोई भी फिजिकल प्रेशर? नहीं। कोई भी माली दबाव? नहीं। आप अपने दिल से करना चाहती? हाँ। आपके मन से? हाँ। आपके दिमाग से? हाँ। इंशाल्लाह मैं कलमा पढ़ाऊंगा, आप उसको दोहरा सकती है। अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु
واشهد أن أن محمدًا محمدًا عبده عبده ورسوله. ورسوله. मैं शहादत देती हूँ मैं शहादत देती हूँ कि कि अल्लाह के अलावा अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं कोई माबूद नहीं और और मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे उसके बंदे और पैगंबर है। और बेगंदे। माशाअल्लाह आप मुसलमान हो चुकी है बहन, और मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको भी जन्नत में डाले। और मेरे को भी एक नाम ना। आप नाम चाहते हैं? हाँ। आप अपना नाम खदीजा रख सकते हैं, जो ज़हन में आ रहा है। खदीजा भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली अहलिया का नाम था रज़ियल्लाहु अन्हा। हाँ। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके खानदान वालों को हिदायत दे और आपको बेहतरीन जिंदगी दे इस दुनिया में और आखिरत में। और मैं दरख्वास्त करूंगा मेरे अहलिया से कि बहन खतीजा को भी एक कुरान मजीद का तर्जुमा पेश करे। और मैं दरख्वास्त करता हूँ मेरे भाई से कि वो स्टेज पे आ सकते हैं कुरान मजीद का तर्जुमा लेने के लिए। अगर कोई भाई सवाल करना चाहते हो, माइक नंबर 1 में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मनोज कुमार गौड़ है। मैं यूपी ईस्ट कानपुर का रहने वाला हूँ। मैं अभी जस्ट मुंबई में नया हूँ, मुझे यहाँ पे कोई नहीं जानता। कुछ दिनी भाई है जो मुझे जानते हैं यहाँ पे।